उनसे हम यही बात करेंगे कि बेटो होश में आओ, पूरी दुनिया का कुफ्र तो तुम्हें खत्म करने पे तुला हुआ है सिर्फ इसलिए कि तुम मुसलमान हो, और हम ये मानने को तैयार नहीं है कि हम मुसलमान हैं। यानी बोस्निया के मुसलमानों की मिसाल से समझो बच्चों, उनसे ज्यादा यूरोपियनाइज्ड मुसलमान दुनिया में नहीं थे। युगोस्लाविया का मुल्क था ना, युगोस्लाविया एक यूरोपियन मुल्क था, और बोस्निया के मुसलमान वो थे जो खिलाफत उस्मानिया के दौर में कई सौ साल पहले वो पूरा खित्ता मुसलमान हो गया था, मगर कम्युनिस्ट रूल रहा, युगोस्लाविया रहा, वो सारे के सारे यूरोपियनाइज हो गए। उनके अबाव अजदाद तुर्क हुआ करते थे, लेकिन वो सारे यूरोपियंस थे, युगोस्लाव जबान बोलते थे, वो बोस्निक जबान उनकी अपनी थी। जब 1992 और 96 के दरमियान में बोस्निया को तोड़ने के लिए सिविल वॉर शुरू हुई, तो बेटा जिस तरह जेनोसाइड किया गया है बोस्निया के मुसलमानों का, क्रोएट्स के साथ ये नहीं हुआ, सर्ब्स के साथ ये नहीं हुआ, मॉन्टेनिग्रो वालों के साथ ये नहीं किया, ये सिर्फ बोस्निया के मुसलमानों के साथ, और सबने मिलकर किया, क्रोएट्स ने भी किया, सर्ब्स ने, इसलिए कि वो सारे ईसाई थे, बोस्नियंस मुसलमान थे। और ये उनका ख्याल था कि एक यूरोप में एक रियासत, जब जाहिर टूटेगा युगोस्लाविया तो कई रियासतें बनेंगी, तो यूरोप के बीच में वो एक मुसलमान रियासत को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, वो ये अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि यूरोप के बीच में एक मुसलमान रियासत भी हो। तो ये फैसला किया गया कि बोस्निया के मुसलमानों को तहत तहत कर दिया जाए। बेटा जो जुल्म हुए हैं, जो तारीखी जुल्म हुए 20वीं सदी के आखिर में यूरोप के बीच में, वो यूरोप जो अपने आप को इतना तहजीब याफ्ता, तरक्की याफ्ता और अपने और हमें इंसानियत सिखाने के लिए आता है। सर्ब्रानिका एक जगह थी यहां पे 20,000 बोस्नियन मुसलमान सर्ब फौजों ने यूएन की प्रोटेक्शन में, यानी यूएन उनकी हिफाजत पे मजबूर थी, सर्बियन गए वहां पे, और सर्बियन ने जाके यूएन को एक तरफ कर दिया, यूएन खामोशी से एक तरफ हो गई, हॉलैंड के सिपाही थे एक तरफ हो गए, और 20,000 बोस्नियन मुसलमान बच्चों और औरतों को जिस तरह ज़िबा किया गया उसके बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप गूगल पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, सर्च करो बोस्नियन स्लॉटर्स, बोस्निया के मुसलमानों का अगर तारीख देखो वहां पे क्या लिखा हुआ है, बेटा दिल दहल जाता है, इंसान रोंगटे खड़े हो जाते हैं, इंसान खून के आंसू रोता है। ये 20वीं सदी में हुआ है, कोई पुरानी बात नहीं है। आप लोग पैदा हो चुके थे उस वक्त, लेकिन छोटे थे, खबरें नहीं सुनते थे उस वक्त। आप लोगों को नहीं पता था कि बोस्निया में क्या हो रहा है। ये 1992 और 96 के दरमियान की बात है। 1 लाख से ज्यादा मुसलमान बच्चियों को बेहुरमत किया इन लोगों ने, सिर्फ इसलिए ज़िबा करते थे कि तुर्क है। हालांकि ना वो इस्लाम जानते, ना वो कुरान जानते, उन्हें कुछ पता ही नहीं था। इसी किस्म का अलमिया जब उस दौर में हो रहा था, जब तुर्क मुसलमानों को ज़िबा किया जा रहा था, अरब बगावत कर रहे थे, और सलीबी फौजें जब बैतुल मक़दस शरीफ पर कब्जा कर लिया था अंग्रेजों ने, और इसराइल बनाने की बात, तो पहली जंग अज़ीम के बाद, उस वक्त मुसलमान खून के आंसू रोते थे यहां पे। तो इकबाल ने उस वक्त यह बात कही थी कि मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफान मगरिब में। मगरिब का जो तूफान उठता है, इतना शदीद तूफान जो मगरिब का उठा, उसने मुसलमानों को मुसलमान कर दिया। बोस्निया के मुसलमान, यकीन करो, आप आज कहते हैं कि हमको मुसलमान करने वाले सर्बियंस थे। अगर वो जुल्म हम पे ना होता, वो हमको मारते इसलिए थे कि तुम मुसलमान हो, हम कहते थे हम इस्लाम जानते नहीं। वो कहते थे नहीं, तुम्हारे बाप दादा मुसलमान थे, तुम्हारे नाम मुसलमानों जैसे, हम तुम आज भी अस्सलाम वालेकुम करते हो और फी अमान अल्लाह कहते हो, कुरान पढ़ते हो, और कभी कभार, तो इसलिए इनको ज़िबा किया गया। तो बेटा आप चाहें या ना चाहें, आप मुसलमान बने या ना बने, अपनी आइडियोलॉजी को तस्लीम करें या ना करें, आपका दुश्मन आपको ज्यादा अच्छी तरह जानता है, वो आपको छोड़ेगा नहीं। यू हैव नो चॉइस बट टू बिकम मुस्लिम, यू हैव नो चॉइस बट टू ओन योर आइडियोलॉजी, जब तक आप अल्लाह के रसूल से, क्योंकि अब आपने सिर्फ मुकाबला करना है, सिर्फ मुकाबला ही नहीं करना, आपने इस आइडियोलॉजी, इस नजरिए, इस फिक्र, इस सोच को अपने कायनात के आगे पेश भी करना है। मशरिक और मगरिब अब इस वक्त वैक्यूम है, बहुत बड़ा खला है, कम्युनिज्म तबाह हो चुका है, कैपिटलिज्म कोलैप्स कर रहा है, पूरी दुनिया में कोई स्पिरिचुअल आइडियोलॉजी नहीं है। ये नोट नहीं करते लोग। क्या अजीब और गरीब बात है कि इस्लाम यूरोप में सबसे ज्यादा, अमेरिका और यूरोप में सबसे ज्यादा तेजी से फैलने वाला दीन इस्लाम है। क्यों? वो लोग क्या तलाश कर रहे हैं? सब मटीरियलिज्म दुनिया देख ली उन लोगों ने, जो कि वजूद में खला है, वो इस्लाम पुर कर सकता है सिर्फ। और इसीलिए वो बिदके हुए यूरोप में, कभी हिजाब पे पाबंदी लगाते हैं, कभी मस्जिद के मीनार पे पाबंदी लगाते हैं, कभी स्कार्फ पे पाबंदी लगती है, कभी ये पाबंदी, दाढ़ी पे पाबंदी है, कभी मुसलमानों को जिस तरह वो यूरोप और अमेरिका में रुस्वा कर रहे हैं इस वक्त, मकसद क्या है उनका? मुसलमान जाएं यहां से। हाल इस वक्त ये हो चुका है कि यूरोप में, फ्रांस में इतनी तेजी से इस्लाम फैल रहा है कि इनको खतरा है कि शायद अगले 25 साल में इस्लाम यूरोप, फ्रांस में इतना डोमिनेट कर जाएगा कि फ्रांस माइट बिकम द फर्स्ट इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ यूरोप। इतनी तेजी से इस्लाम वहां फैल रहा है। उनको, हमारे पास अफगानिस्तान में, जब हम अफगानिस्तान जिहाद में शामिल थे, तो पूरी दुनिया से मुसलमान हमारे पास जिहाद में शरीक थे, हजारों की तादाद में कन्वर्ट्स थे, यूरोपियन, अमेरिकन कन्वर्ट्स, गोरे, व्हाइट,
کنورٹ ہوتے تھے پوری فیملی سے افغانستان میں جہاد میں شریک. تو بیٹا پاکستان کے نوجوان بچوں کو جس طرح ہندوائز کیا جا رہا ہے، اب جو سب سے زیادہ تکلیف ہمیں ہے نا جس بات کی، وہ یہی کہ پاکستان بننے کے بعد ہماری اردو زبان کو تباہ کر دیا گیا. اقبال کا سارا کلام اردو میں، ہمارا سارا دین جو ہماری ٹرانسلیشن، ہمارا دین کا 1400 سال کا خزانہ اردو میں بہت کام ہو چکا ہے. ہماری تاریخ ساری اردو میں لکھی جا چکی ہے، لیکن بچے اردو پڑھتے نہیں، عربی فارسی آتی نہیں. اب سارا زور جو ہے وہ ٹیلی ویژن پہ، نیٹ پہ، انٹرنیٹ پہ، میڈیا پہ یا ایجوکیشن سسٹم پہ. جب ہماری اسلامیات کی کتابیں آکسفورڈ اور کیمبرج والے لکھیں اور عیسائی لکھیں، پاکستان اسٹڈیز کی کتاب 8ویں 9ویں کلاس کی ہم نے اٹھا کے دیکھی، امیجن کریں گے کہ پاکستان اسٹڈیز کی کتاب جو آکسفورڈ یا کیمبرج یونیورسٹی کی چھپی ہوئی، اس میں لفظ پاکستان نہیں تھا. گندھارا سیولائزیشن کی بات ہو رہی ہے، اشوکا کی بات ہو رہی ہے، چندر گپتا، بکرماجیت کی کہانیاں سنائی جا رہی ہیں. پوری کتاب میں پاکستان کا ذکر نہیں ہے. موئنجو کی بات ہو رہی ہے، گندھارا سیولائزیشن، پاکستان نہیں ہے کوئی اس میں. اور پاکستان کا ذکر ہے بھی تو ایک لائن میں. 1857 کی جنگ آزادی میں غدر ہوا، بغاوت ہوئی، میوٹنی بائی دی نیٹو سولجرز، اٹ واز کرشڈ، دیٹس اٹ. وہ جو 190 سال تک سلاٹر ہوتا رہا ہے پورے انڈیا میں، اربوں ڈالر کی، اربوں پاؤنڈز کے جو لوٹ مار کی گئی ہے کہ 25% شیئر جو انڈیا کا ہوا کرتا تھا، مسلمان انڈیا کا گلوبل ٹریڈ میں، وہ ریڈیوس ہو کے 1% سے بھی کم میں رہ گیا انگریزوں کے دور میں. تو پوچھو کہ انگریزوں نے انڈیا کو ترقی دی ہے یا انہوں نے اس کو تباہ و برباد کیا. تو بیٹو ہماری نوجوان نسل کو اس وقت بہت ضروری ہے کہ ہم اردو کو دوبارہ ریوائیو کریں. کوئی مشکل بات نہیں، اردو بولتے ہیں ہم سارے نا. اردو پڑھنا شروع کرو، 6-7 مہینے اردو کی چند کتابیں پڑھو گے، اردو اچھی ہو جائے گی. اردو کی پھر تاریخی کتابیں ہیں، ناولز ہیں، نسیم حجازی ہیں، علامہ اقبال ہیں، قدرت اللہ شہاب ہے، ممتاز مفتی ہیں، سلطان صلاح الدین ایوبی کی تاریخ ہے، سیدنا خالد بن ولید کی تاریخ ہے، مسلم ہسٹری، اس کو پڑھو. پھر انگلش میں اتنی اچھی کتابیں نہیں ملیں گی آپ کو، اردو میں ملیں گی یا عربی اور فارسی میں ملیں گی. ساری زندگی انگریزی سیکھتے بھی ہم گزار دیتے ہیں. تھوڑی محنت کر لو، فارسی سیکھ لو، عربی سیکھ لو، کوئی بڑی بات نہیں ہے. چند ماہ لگیں گے آپ کی فارسی تو اردو سے بہت نزدیک ہے. فارسی تو بہت جلدی سیکھ لو گے. اقبال کا 80% کلام فارسی میں ہے، اور پھر اردو بھی بہت کافی ہے ہمارے لیے، لیکن فارسی سیکھ لو تو بہت ہی اچھی بات ہے. بیٹا ہمیں اپنی تاریخ، اپنی تقدیر، اپنی اساس کو دوبارہ لوٹنا ہے واپس. دیکھو ظلم انہوں نے ترک مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا تھا. مصطفیٰ کمال نے جب خلافت ختم کی ہے تو سب سے پہلا ظلم اس نے جو کیا ہے کہ ترکی زبان کا رسم الخط تبدیل کر دیا. یعنی ترکی زبان عربی میں لکھی جاتی تھی، اردو اسکرپٹ میں لکھی جاتی تھی. ترکی، عربی، فارسی، اردو، یہ سب زبانیں ایک رسم الخط میں، ہم رائٹ سے لیفٹ لکھتے ہیں. اس نے ٹرکش لینگویج کو لیٹنائز کر دیا، ABCD سے لکھنا شروع کر دیا. نتیجہ یہ ہے کہ کئی 100 سال کا جو خزانہ جو ترکی زبان میں ٹرانسلیٹ ہو چکا تھا، وہ ترکوں کی نوجوان نسل آج نہیں پڑھ سکتی اس کو. اور وہ پڑھ سکتی ہے صرف جو 1920 کے بعد 30 کے بعد ترک ریاست نے جو ٹرانسلیٹ کر کے ان کو دیا ہے مٹیریل کنٹرول، بس وہی پڑھ سکتے ہیں. وہ پتہ ہی نہیں کہ ان کی تاریخ کیا ہے. یہ ظلم کیا کہ لینگویج، زبان سنبھال کے رکھنی ہے بچوں. اردو زبان کو ہر حال میں سنبھالنا ہے. آج سے قسم کھا لو، وعدہ کر لو کہ اردو زبان کو انشاءاللہ ہم ریوائیو کر کے رکھیں گے. اس زبان کو ختم نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ سب سے زیادہ آپ یقین کہ ہمارا میڈیا پہلے کہا کرتے تھے کہ اگر تم نے اپنی انگریزی درست کرنی ہے تو BBC کو سنا کرو. آج کہتے ہیں اپنی اردو کو خراب کرنا ہے تو پاکستان کا میڈیا سن لو. تباہ برباد کر دیا ہماری اردو کو ان لوگوں نے. تو بچوں اردو جب پڑھو گے نا، جب اقبال پڑھو گے، اپنی تاریخ اور لٹریچر پڑھو گے، یقین کرو اقبال کے بارے میں ہم خاص طور پر کہتے ہیں ممکن نہیں کہ نارمل رہ سکو، تمہارے وجود میں آگ لگا دے گا. وہ اقبال کے اندر اللہ نے خاص برکت رکھی ہے، وہ آتش فشاں ہے. آپ صرف اس کو ذرا سا چھیڑو گے نا خود بھڑک جاؤ گے. اور پھر جو اللہ کے رسول کے عشق رسول کی آگ، پاکستان سے محبت کی آگ، امت رسول سے محبت کی جو آگ لگے گی نا، پھر ایسی قوم کو یہ نہیں سمجھانا پڑتا کہ ہماری منزل آسمانوں میں کس جگہ ہے. ان کو اپنی منزل وہ وسط افلاق میں، آسمان کی بلندیوں میں تکبیر مسلسل بھی دیں گے، اور ان کی اذان سے شبستان وجود بھی لرزے گا انشاءاللہ. علامہ اقبال کا کلام میجک ہے بیٹا، تحفہ اللہ رسول کی طرف سے. اس کی قدر کرنا، اس کو ضائع نہ کرنا. اللہ تمہیں اپنے حفظ و مان میں رکھے. آج انشاءاللہ اس محفل کو ختم کرتے ہیں، اس حلقہ 11 کو. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. اللہ کو اپنے حفظ و مان میں